अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। जैसा कि आप लोगों ने ये अंदोनाक वाक़या सुना ही है कि जिसमें एक दुल्हन जो है वो ऐन शादी से चंद लम्हे पहले उसको बेदर्दी के साथ उसके सर में गोली मारकर उसको कत्ल कर देता है उसका अपना बहनोई। क्या वजह थी, क्या मामला था, ऐसा क्यों हुआ, सजी सवरी दुल्हन के साथ उसके बहनोई की क्या दुश्मनी थी, या ऐसा क्या रिश्ता था, या ऐसे क्या रवासिम थे, और फाइनली पुलिस का इसके बारे में क्या फाइनल जो वर्डिक्ट है वो आया है, तफ्तीश हो चुकी है, फॉरेंसिक रिपोर्ट और पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो क्या कहती है, ये तमाम तफसीलात जो अभी तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए पूरी कहानी जो है और जो पूरा मामला है वो आपके सामने रख देती हूँ। बेसिकली ये वाक़या जो पेश आया है ये आया है जी लाहौर में, और लाहौर में भी ये बागबानपुरा का जो इलाका है ये बड़ा ही एक मशहूर और मारूफ इलाका है, बड़ा गुंजान आबाद इलाका है और बड़ी यहाँ पर आबादी है, बल्कि इर्द गिर्द बहुत सारे बाजार भी हैं। वहाँ पर इस लड़की की जब बारात आई थी तो बारात आने से अभी चंद ही लम्हे पहले, चंद ही, कुछ लोग कह रहे हैं कि आधे घंटे में बारात आने वाली थी, कुछ लोग कह रहे हैं कि दुल्हन जो है वो अभी तैयार होकर बिल्कुल बैठी ही थी और तैयारी हो रही थी कि बारात आ जाए। तो बारात आने से चंद लम्हे पहले उस दुल्हन को, नई नवेली दुल्हन को गोली मार दी गई। अब जो लड़की है, जो दुल्हन है, उसके जो अहले खाना है, उन्होंने क्या कहा जब एक तो उन्होंने अपने आंखों के सामने ये सब कुछ होते देखा। आप सोच सकते हैं कि उस घर में कितना कोहराम मचा होगा, उनके ऊपर क्या गुजरी होगी, क्या लम्हात होंगे। मगर जब उसके अहले खाना से शुरू में बात की गई, उनसे पूछा गया, तो उन्होंने कोई भी अपना वर्डिक्ट देने से इनकार किया। ज़ाहिर बात है वो उस सिचुएशन में नहीं थे कि वो कोई बात कर सकते, लेकिन जैसे भी थोड़े से होश में आए तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि जो लड़की का बहनोई है उसने दरअसल लड़की को जो है वो गोली मारी है। यहाँ से बहुत सारे लोगों के सवालात होंगे कि बहनोई का ऐसा क्या मामला था कि उसने जो है वो अपनी साली को गोली मारी। लड़की की जो लाश है उसको बाद में लेके गए ईदी फाउंडेशन वाले। ईदी फाउंडेशन का जो बयान है उसके मुताबिक उन्होंने बताया है, क्योंकि जो घर वाले थे ऑब्वियसली वो पूरी तरह से उतनी ईमानदारी के साथ पूरा वाक़या जो है वो नहीं बताएंगे, तो इस हवाले से ईदी फाउंडेशन से जब टीम्स ने रब्ता किया तो ये वाक़या उन्होंने बताया कि जुमेरात को पेश आया है, जब लड़की को जो है वो सबसे पहले गोली मारकर हलाक किया गया। फिर उन्होंने कहा कि कुछ ही घंटों के बाद उसकी बारात जो है वो आने वाली थी। मकतूला के जो लवाहिकीन हैं उन्होंने कत्ल का इल्ज़ाम जो है वो बेनोई पर आयद किया है। इसके बारे में भी ईदी फाउंडेशन ने कन्फर्म किया। आपको बताऊं, ये जो दुल्हन थी ये कौन थी, इसका नाम क्या था, इसकी उम्र क्या थी। लड़की जो है यानी दुल्हन जो है, इसकी उम्र जो है वो 23 साल बताई जा रही है। जुमेरात की सुबह को इसके सर में गोली मारकर इसको मार दिया गया एंड इसकी बारात के आने से पहले। वाक़े की इत्तला जो है वो पुलिस को सबसे पहले दी गई, जिसके बाद पुलिस और जितनी भी फॉरेंसिक टीम्स हैं वो मौके पे वहाँ पर पहुँच गई। उन्होंने फिर वहाँ पर पहुँच कर जितने भी शवाहिद हैं, जो तफ्तीश है वो करना शुरू कर दी। अभी तो फॉरेंसिक रिपोर्ट आनी है, उसमें बहुत सारे अहम इंकशाफात होने हैं, लेकिन पुलिस और जो तहकीकाती इदारे हैं उन्होंने जो शुरू में इन्वेस्टिगेशन होती है वो कंप्लीट कर ली है, जो इब्तदाई मराहल हैं वो मुकम्मल कर लिए हैं, और मुकम्मल करने के बाद उन्होंने लाश को ईदी जो फाउंडेशन है, एम्बुलेंस है, उसके ज़रिए जो है वो मुर्दा खाने में जाकर मुंतकिल किया। अब बात कर लेते हैं दुल्हन की वालदा की कि वो इस बारे में अपना नैरेटिव जो है वो क्या देती हैं। तो दुल्हन की जो वालदा हैं उनका नाम है जी जमीला बीबी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि उनका जो दामाद है उसने बेसिकली उनकी बेटी को कत्ल किया है और उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहा था वो काफ़ी देर से। और दुल्हन की वालदा ने ये कहा है कि इस शख्स के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जानी चाहिए और इसको नहीं छोड़ा जाना चाहिए। अब ज़ाहिर बात है दामाद के ख़िलाफ़ अब होगा बेनोई के ख़िलाफ़ तो दूसरी बहन का घर भी ख़राब होगा। जो अब दुल्हन की वालदा हैं उन्होंने कहा कि उनकी बेटी को इस मुलजिम से तलाक दिलवाने के लिए भी तैयार हूँ। यानी जो दूसरी बेटी है, जो दामाद की जो दूसरा दामाद है, ज़ाहिर बात है उस बेटी का भी घर ख़राब होगा। मकतूला जो यानी दुल्हन है उसके जो चचा हैं उनका नाम बताया जा रहा है जी शौकत अली। उन्होंने बात करते हुए जनाब बताया है कि मुलजिम ने लड़की को उस वक्त गोली मारी जब वो सो रही थी। ये चचा का बयान है, वरना कुछ लोग कह रहे हैं कि वो सुबह मॉर्निंग वॉक कर रही थी, कुछ लोग कह रहे हैं वो दुल्हन बनी बैठी हुई थी, बारात बस आने वाली थी। और ये 3 बयान उनके घर से जो है वो आए हैं। उन्होंने ये भी बताया जो चचा है कि मुलजिम ने बंदूक जो है वो करीबी प्लॉट के अंदर फेंकी
اور پھر اس نے ہم سے کہا کہ اس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے اور پوچھا کہ کیا وہ گھر چلا جائے، اور اس نے موقع سے فرار ہونے کے لیے بیمار ہونے کا بہانہ بھی کیا۔ اب جیسے جیسے میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں ساتھ ساتھ اپڈیٹس میرے پاس آ رہی ہیں، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ واقعے کے فوراً بعد جو پولیس ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ فورنزک ٹیمز جو ہیں وہ موقع پہ پہنچ گئی تھیں اور انہوں نے اپنے تمام شواہد جو ہے وہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ اکٹھے کر لیے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس کے مختلف پہلوؤں کے اوپر جو ہے وہ تفتیش کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ لاہور کا ایک علاقہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا بھگوان پورہ، اس کے پاس جناب باغبان پورہ بھی کچھ لوگ کہتے ہیں اس کو، اس کے پاس ہے جی سندر کا علاقہ، وہاں پر مونے وال عزیز کالونی ہے بیسیکلی، جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ ایگزیکٹ لوکیشن میں نے آپ کو بتائی ہے، اور یہ جو دلہن ہے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ 23 سال اس کی عمر بتائی جا رہی ہے، اور اس کا جو نام ہے وہ عائشہ بتایا جا رہا ہے۔ لڑکی کے جو والد ہیں ان کا نام جو ہے وہ حبیب بتایا جا رہا ہے، اور بارات والے دن جو ہے یہ سب ان کے گھر میں جو ہے یہ پورا معاملہ، یہ پورا وقوعہ جو ہے یہ پیش آیا ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ دولہا کی جو تفصیلات ہیں اس کے اکارڈنگلی جو دولہا ہے اس کا نام ہے جی فلک شبیر، اور فلک شبیر کے ساتھ اس لڑکی کی بتایا جا رہا ہے کہ پسند کی شادی ہونے جا رہی تھی، اور بارات جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ دوپہر کے وقت آنی تھی، اور صبح کے وقت لڑکی کو جو ہے وہ قتل کر دیا گیا۔ مہندی کی رات جو ہے تقریب کے بعد عائشہ جو ہے وہ اسی کمرے کے اندر سو گئی تھی، اور اسی دوران جو ہے وہ صبح جو ہے فائرنگ کر کے اس کے بہنوئی نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا، اور پھر جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خالی پلاٹ میں وہ ہتھیار پھینک کر وہاں سے فرار ہوا۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ آلہ قتل جو ہے وہ بھی برآمد ہو چکا ہے، آلہ قتل کے اوپر لگے ہوئے جو فنگر پرنٹس ہیں وہ بھی لے لیے گئے ہیں، اور جو لڑکی ہے اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے لیے بھی انہوں نے کہا ہے کہ جلد حقائق جو ہیں وہ تب ہم سامنے لے کر آئیں گے جب پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت جو تازہ ترین 2 سرویز آئے ہیں اس میں ایک سروے یہ آیا ہے کہ رشتہ دار جو ہوتے ہیں ان کے ہاتھوں ہونے والے جو قتل ہیں ان کی تعداد اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے پاکستان کے اندر کہ رشتہ داروں کے ہاتھوں ہر 10 منٹ میں، پاکستان کے اندر ہر گزرنے والے 10 منٹ میں ایک عورت یا لڑکی کا قتل ہوتا ہے۔ یہ رپورٹ آئی ہے تازہ ترین، اور ایک اور رپورٹ آئی ہے جو آپ لوگوں کا دل دہلا دے گی۔ یہ جو دوسری رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں یہ تو بہت ہی اندوناک ہے کہ لاہور کے اندر، صرف لاہور کے اندر، یعنی پنجاب کو اگر آپ دیکھیں تو بہت وسیع ہے پنجاب، لیکن اگر آپ بات کریں یعنی پنجاب کے اندر تقریباً 12 کروڑ سے زائد افراد جو ہیں وہ رہتے ہیں، تو آپ اندازہ کریں کہ صرف لاہور کے اندر 3 ماہ کے اندر 27 خواتین کو قتل کیا گیا ہے، 151 خواتین کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، اور 1100 سے زائد خواتین کو اغوا کر لیا گیا ہے، اور یہ سب کچھ ان 3 مہینے کے اندر اندر ہوا ہے، اور جرائم کے اندر جو ہے بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ پولیس کا جو ڈیٹا ہے اس کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ 3 ماہ میں خواتین کے اغوا کے 1182 مقدمات جو ہیں وہ اب تک درج ہو چکے ہیں۔ مغوی خواتین میں 988 خواتین جو ہیں وہ برآمد کرائی گئی ہیں، لیکن 194 ابھی تک نہیں مل سکیں، جبکہ 151 خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، 1182 خواتین جو ہیں ان کو اغوا کر کے مقدمات جو میں نے آپ کو بتایا اس کی ڈیٹیل، اور جرائم پیشہ افراد جو ہیں انہوں نے 138 بچوں کو اغوا کیا ہے، پچھلے 3 ماہ کا ڈیٹا بتا رہی ہوں، جس میں سے 138 میں سے کافی زیادہ بازیاب کروائے گئے ہیں، لیکن 14 بچوں کا ابھی بھی کچھ پتہ نہیں ہے۔ 3 ماہ میں 151 خواتین کے ساتھ جو زیادتی کے مقدمات ہیں وہ درج ہوئے ہیں۔ آپ یہ سوچئے کہ کتنے ایسے مقدمات ہیں جو درج ہی نہیں ہو پاتے، جو لوگ اپنی عزت کی وجہ سے چھپاتے پھرتے ہیں۔ جیسے یہ واقعہ تھا تو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بہنوئی اس میں انوالو ہے، یعنی کہ کئی لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں غیرت کے نام پہ قتل ہو گیا، کوئی کچھ بات کرتا ہے، کوئی کچھ بات کرتا ہے۔ اب ظاہری بات ہے کہ اس کے پیرنٹس جو ہیں لڑکی کے وہ بہت غصے میں ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنی دوسری بیٹی کو بھی طلاق دلوائیں گے لیکن داماد کو ہم سزا دلوائیں گے، تو دونوں بیٹیاں ایک ساتھ ان کی ایک جو ہے وہ اپنی زندگی خراب کر بیٹھے گی، اور جو دوسری ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور یہ اب تک کی ڈیٹیلز ہیں، جیسے فردر اس میں ڈیٹیلز آئیں گی آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس دونوں کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اللہ نے کے بان۔